अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उसूल तफ़सीर की क्लास में आज जिन टॉपिक्स को हमें कवर करना है इंशाल्लाह, वो मुफस्सिरीन के जो अलग अलग कैटेगरीज जिनको हमने देखा, 7 अलग अलग कैटेगरीज, अब उसी के ताल्लुक से कुछ और एक्सप्लेनेशंस या तफसील हैं जिनको हम देखते हैं इंशाल्लाह। हमने इससे पहले भी देखा था कि जो मुहद्दिसीन का गिरोह है, जो हदीस जमा करने वाले लोग थे, उनके पेश नज़र जो उनकी प्रायोरिटी थी वो ये थी कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुताल्लिक हर बात जमा कर लेना को जो है अपना काम समझते थे, और उनके बाद वाली जनरेशन ने फिर उसमें जो है वो पूरे एक उसूल उसके मुरतब किए और फिर उसमें छान पटक की और फिर उसके बाद जो है उसके स्ट्रेनर या उसकी छलनियां जो है वो बनाई। लेकिन उस वक्त जबकि सारी हदीसें जमा की जा रही हैं, उस वक्त जो तरजीह होती थी या जो प्रायोरिटी होती थी वो ये कि किसी तरह जो भी कोई बात, कोई ट्रेडिशन आप सल्लल्लाहु के ताल्लुक से मिल जाए उसे कलेक्ट कर लिया जाए। अब देखिए, हम ये देखते हैं कि जो जो ट्रेडिशनिस्ट हैं, जो जो मुहद्दिसीन हैं, उनके नजदीक जो है जैसे हम शान नुज़ूल या ओकेजन ऑफ रेवलेशन कहते हैं, उसके ताल्लुक से उनका जो नजरिया है वो थोड़ा मुख्तलिफ है। अब जो ओकेजन ऑफ रेवलेशन या शान नुज़ूल है, उसकी 2 किस्में हैं। उनके अंदर देयर आर 2 डिफरेंट टाइप्स ऑफ ओकेजन ऑफ रेवलेशन। उनमें से कुछ ऐसी हैं जिनको समझे बगैर हम उन आयात के सही सही माना या उसका जो रियल लेसन अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें देना चाह रहे हैं, हम उस तक नहीं पहुंच सकेंगे। फॉर एग्जाम्पल, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कोई ऐसा वाक़या पेश आया जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि देखो ये मोमिनों की निशानियां हैं और ये मुनाफिकों की निशानियां हैं, और या जहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चंद कैरेक्टरिस्टिक्स की जो है तारीफ की है और कुछ ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स एक्सप्लेन की गई हैं जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है अपनी नाराज़गी जाहिर की है। तो ऐसी आयात में जो है कुछ साइंस, कुछ निशानियां ऐसी होती हैं जो किसी एक पर्टिकुलर या ख़ास वाक़ये से जुड़ी होती हैं, और जब हम उस वाक़ये को समझते हैं तो हमें ये बात पूरी तरह से समझ आती है। तो ऐसे वाक़यात में जो मुफस्सिरीन होते हैं उनका उनका उनकी जो तरजीह होती है वो ये कि उस पूरे वाक़ये को जो है वो हमारे सामने पेश कर दें। लेकिन ओकेजन ऑफ रेवलेशन या शान नुज़ूल की एक दूसरी किस्म भी है, जिसमें उसका कोई एक पर्टिकुलर कॉज ऑफ रेवलेशन उस ज़माने में था, लेकिन अब जबकि वो आयत नाज़िल हो गई है, अगर उस ओकेजन ऑफ रेवलेशन को ना भी रखा जाए, तब भी जो है उस आयत का मफ़हूम समझने में जो है कोई हमें परेशानी नहीं होती। अब ऐसी आयत जो होती हैं जनरली वो अहकामात से मुताल्लिक होती हैं, या इनका ताल्लुक किसी एक पर्टिकुलर वाक़या या हालत से नहीं होता है। ऑलराइट? तो ऐसे वाक़यात में जो है अगर पस मंज़र ना भी पता हो तो समझने वालों को एज़ अ रीडर हमें मुश्किल नहीं होगी। अब हम जब सहाबाए कराम और ताबईन का मौक़िफ़ देखते हैं शान नुज़ूल के ताल्लुक से, तो यहाँ पर हमें एक अहम बात पता चलती है, वो है उनके बोलने का स्टाइल। सहाबाए कराम और ताबईन का अंदाज़ ये था कि वो जब भी कोई आयत बयान करते तो फरमाते कि नज़लत आयतुन फ़ी कज़ा, यानी ये आयत जो है वो इस बारे में नाज़िल हुई है। अब जिससे जब वो ये लाइन, जब वो ये फ़िक्रा कहते, जब वो ये सेंटेंस कहते, तो उससे गलतफ़हमी पैदा होती। वो ये पैदा होती कि लोगों को लगता कि जैसे ये आयत का आई मीन यही वो मौका था जब पहली बार जो है ये आयत नाज़िल फरमाई गई। हालाँकि सहाबाए कराम और ताबईन जो थे उनका उनका तरीका ये था कि वो आयत जहाँ कहीं भी अप्लाई होती, वो उस आयत को कोट करते, तो यही कहते कि इस तरह से जो है ये आयत
नज़लत, यानी इसी के ताल्लुक से इस आयत का नुज़ूल हुआ था। तो गर्ज़ ये कि उनका तरीका ये था कि वो ऐसे तमाम हालात हमें बता देना चाहते थे, जिनमें कोई आयत जो है वो हमारी रहनुमाई कर सकती थी। और उस वक़्त उनके पेश-ए-नज़र ये नहीं होता था कि ये आयत जो है वाक़ये से पहले नाज़िल हुई है या वाक़ये के बाद नाज़िल हुई है। अब यहाँ पर एक और अहम चीज़ है, और वो है बनी इज़राइल की रिवायात। बनी इज़राइल की रिवायात यानी वो नबियों के और अंबिया के वाक़यात जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले इस दुनिया में गुज़रे हैं, और उनकी एक लंबी तारीख़ रही है, राइट? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत तक बेशुमार अंबिया हैं, और उनके वाक़यात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है कुरान करीम में नक़ल फ़रमाए हैं। अब अ अ, इज़राइलियात जो है, जब हम उस तक आते हैं, तो अ, यहाँ पर जो है एक अहम नुक्ता हमारे पेशे नज़र रहना चाहिए, और देखिए ये नुक्ता अगर हम समझें तो हमारे लिए बहुत वज़ाहत हो जाती है कि क्यों इतने जो है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन पैदा होते हैं। डिफरेंस ऑफ ओपिनियन जो है वो इसलिए पैदा हो रहे हैं कि हम देख रहे हैं कि शान नुज़ूल या जो ओकेजन ऑफ रेवलेशन है, उसकी जो तफसीरी रिवायात हमें मिल रही हैं, उसमें हर मुफस्सिर अपने इज्तिहाद को जो है वो पेश कर रहे हैं, और उसकी गुंजाइश भी मौजूद है, राइट? बिकॉज़ सहाबाए कराम और ताबईन से हमारे पास जो कुछ भी ज़ख़ीरा मौजूद है, उसमें आप पिन पॉइंट करके ये नहीं बता सकते कि ये आयत जो है फर्स्ट टाइम इसी वक़्त नाज़िल हुई थी। एक एक मैं आपको वाक़या बताती हूँ, मैं आप सब इससे वाक़िफ़ हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत जब हुई है, विसाल जब हुआ इस दुनिया से, तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की जो कैफ़ियत थी, और फिर हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने आके जो आयत पढ़ी, कि अगर क्या कभी नबी कत्ल कर दिए जाएँ, तो क्या तुम अपने दीन से उल्टे पैर फिर जाओगे? तो हज़रत उमर ये कहते हैं कि हालाँकि ये आयत पहले नाज़िल हो चुकी थी, लेकिन जब उस वक़्त अबू बकर ने आयत तिलावत की, तो मुझे लगा जैसे ये मानो अभी गोया नाज़िल हो रही है। तो ये तो हज़रत उमर ने एक्सप्लेन कर दी, लेकिन बाज़ जो हमने स्टाइल देखा चीज़ों को रिकॉर्ड करने का, तो उसके बाद जो है हम वाज़ह तौर पे ये नहीं कह सकते कि ये आयत इस वाक़ये से पहले हुई है या इस वाक़ये के बाद हुई है। यहाँ पर इस पर्टिकुलर इंसिडेंट को बयान करने का मकसद ये था कि ये आयत जो है इज़ एप्लीकेबल इन दिस सिचुएशन। तो जब सहाबाए कराम और ताबईन हमें ये तालीम देना चाह रहे थे, तो उस वक़्त भी उन्होंने जो ये स्टाइल एम्प्लॉय किया, ये स्टाइल जो इस्तेमाल किया था। अब यहाँ पर जब एक मुफस्सिर तफसीर लिखने बैठेंगे, और तफसीर तो लिखी जा रही है, राइट? उस ज़माने से लेकर आज तक भी लोग जो है तफसीर लिख रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब जो है आपके पास एक गुंजाइश निकलती है कि जो 10 अलग-अलग ओपिनियंस हैं, उसमें से कौन-सा ओपिनियन आपको कवी मालूम होता है, कौन से आपके पास दलीलें जो है ज़्यादा कवी हैं, और उसकी बुनियाद पर आप अपना एक इज्तिहाद जो है वो कर सकते हैं। अ, तो यहाँ पर जो है वो इन इन बातों को जो है समझना अ, ज़रूरी है। वरना एक इंसान जो है बहुत, और इनको समझना ज़रूरी इसलिए है कि हम जो है उस पॉइंट ऑफ व्यू की रिस्पेक्ट करें। देखिए एक बहुत अहम उसूल जो हमें याद रखना है वो ये कि ये जो यूनिटी है वो इससे नहीं पैदा होती कि हम सब एक जैसा सोचने, हम सब हम ख़याल हो जाएँ, कि हम सब के सोचने का तरीका एक हो जाए। उससे जो है यूनिटी पैदा नहीं होती है। यूनिटी पैदा, इत्तेहाद पैदा होता है उस वक़्त जब हम सब का मकसद एक हो जाए। सहाबा कराम के ज़माने में भी ये नहीं था कि हर कोई जो है एक जैसा ही सोचता। उनके यहाँ भी तनव्वुर, उनके यहाँ भी हमें रंगा-रंगी जो है एक वैरायटी नज़र आती है। और ये वैरायटी जैसा कि हमारे फ़िक़्ह के उसूल राइटर्स हैं, स्पेशली हज़रत इमाम शाफ़िई रहमहुल्लाह, उनके नज़दीक तो ये वैरायटी, ये तनव्वुर जो है दीन में सरासर एक रहमत है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ग़र्ज़ ये कि हमें इस बात को याद रखना है और ध्यान रखना है। अ, लेकिन यहाँ पर चंद तफ़सीलें ऐसी हैं जिनमें जो है बहुत ज़्यादा हमें जिनके अंदर
उतरने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो कौन सी तफसीरें हैं? बाज़ औक़ात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ वाक़यात जो हैं बयान किए हैं। अब वहाँ पर उस वाक़े का एक पर्पस है, उसका एक मकसद है कि क्यों अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वो वाक़या बयान किया है। लेकिन जब जब एक मुफ़स्सिर जो है उसकी बहुत सारी तफसीर लेकर आते हैं, उसकी बहुत सारी तारीख़ लेकर आते हैं, उसके अलग-अलग पहलू लेकर आते हैं, तो वो ऐसे भी बातें लाते हैं जिनके बयान करने या ना करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसकी एक मिसाल है अस्हाबुल कहफ का वाक़या, जिसमें एक मुफ़स्सिर जो है वो ये बयान करने लग जाए कि भई वो जो कुत्ता था वो कौन से रंग का था। अब इस तफ़सील से जो है उस वाक़ये को समझने में या उससे जो है उसके उस उससे उसके उससे सबक हासिल करने में हमें कोई जो है मदद नहीं मिलती है। तो या ये कि वो जो गाय जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल बकरा में बनी इज़राइल को ज़िबा करने का हुक्म दिया था, उसकी उम्र कितनी थी? तो ये ऐसी तफ़सीलें हैं जिसकी कोई ज़रूरत जो है हमें उस वक़्त उसमें जाने की नहीं है। अब मुफस्सिरीन के लिए जो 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 कुरान को एक्सप्लेन कर रहे हैं, उनके लिए 2 अहम हिदायत हैं, 2 अहम इंस्ट्रक्शंस हैं। सबसे पहले इंस्ट्रक्शन ये है कि जहाँ तक हिस्टोरिकल नरेशंस होते हैं, उन्हें बिल्कुल वैसा के वैसा जो है वो बयान कर देना चाहिए। होता ये है कि जब हम हिस्टोरिकल नरेशंस को बयान करने लगते हैं, तो बाज़ औक़ात उसमें अपनी तरफ से कुछ ऐड करने लगते हैं और वो ओवर अ पीरियड ऑफ जनरेशन जो है वो पूरा किस्सा जो है कुछ का कुछ जो है वो बन जाता है। ओके, और जिसकी वजह से जो है आने वाली नस्लें जो है गलतफ़हमी का शिकार हो सकती हैं। हमारी ट्रेडिशन या इस्लामी रिवायात में जो हमारे सल्फ़ सालेहीन हैं, उनका जो मौक़िफ़ रहा है हर चीज़ के ताल्लुक से, कि वो बिल्कुल बारीक-बीनी से जो है इस बात का ऐन फ़ैसला करना चाहते हैं कि वाक़ईतन ये सुन्नत है या नहीं, या सिर्फ़ किसी का ओपिनियन है। वो जो है एक बहुत ही नतीजा ख़ेज़ और बहुत ही मुबारक अमल है और हमारे ऊपर एक बहुत बड़ा एहसान है हमारे सल्फ़ सालेहीन का। वरना अगर ये तफ़रीक या ये वज़ाहत या ये डिस्टिंक्शन जो है इसे मेंटेन नहीं किया जाता, तो हम तक जो है वो दीन उस प्योरिटी के साथ नहीं पहुंच सकता था कि आज भी जो है हम बिल्कुल डिस्टिंक्टली ये कह सकते हैं कि ये जो पर्टिकुलर ओपिनियन है या ये जो अमल है, इसकी सनद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचती है, और ये जो अमल है, ये जो राय है, ये बाद में आने वाले लोगों की राय है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा किसी की भी राय बाइंडिंग नहीं हो सकती। राइट, ये बिल्कुल एक उसूल है हमारे दीन का। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात और किसी और की बात को हम एक पेडिस्टल पे रख ही नहीं सकते, क्योंकि तो ये वजाहत हमारे लिए नहायत ही जरूरी है। दूसरा ये कि सल्फ सॉलिहीन जो है वो उनके लिए जो है, अब कुछ चीजें ऐसी ये दो लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, एक अकली और एक नकली। नकल का मतलब वो कॉपिंग नहीं है, मैंने जो हम नकल को उर्दू में बहुत ही गलत अंदाज में हमारे जहन में पिक्चर पेश होता है, लेकिन नकली का मतलब होगा कि जो जो कॉपी कर किया जा रहा है। आई एम नॉट एडिंग एनीथिंग इन दैट, आई हर्ड इट फ्रॉम माय प्रीडिसेसर्स, और अब मैं उसको पास ऑन कर रही हूँ, उसको मैं नकल कर रही हूँ, एक जगह से दूसरी जगह जो है मैं उसको कॉपी पेस्ट कर रही हूँ। अक्ली ये है कि फिर मैं उसमें अपनी अकल जो है वो इस्तेमाल कर रही हूँ, उसमें मैं अपना इंटरप्रिटेशन लेकर आ रही हूँ, उसमें मैं अपनी समझ जो है वो लेकर आ रही हूँ। अब हुआ ये कि इनिशियल दौर में जो है बहुत सारी मर्तबा ऐसा भी हुआ कि हिस्टोरिकल नरेशन, देखिए जहाँ तक कुरान करीम और अहादीस को जमा करने का ताल्लुक है, वहां पर बहुत ही जो है छान फटक से काम लिया गया और बहुत ज्यादा सख्त उसूल जो हैं वो मुरतब किए गए। लेकिन उसके बाद जो दूसरी चीजें हैं, जो हिस्ट्री हैं, जो और दूसरी तफासील हैं, उसमें जो है ये नकली और अकली जो है उसका बहुत ज्यादा डिस्टिंक्शन जो है वो नहीं रखा गया, इसलिए कि वो जो नरेशन का या उसे पास ऑन करने का जो तरीका था, उसमें असलूब या उसमें स्टाइल में जो है बहुत ज्यादा
الگ الگ جو ہے جسے آپ کہیں گے کہ طریقہ کار نہیں تھا. تو غرض ہمارے لیے اب یہ بات ہمیں سمجھ آتی ہے کہ ایک مفسر کے لیے بھی جو ہے وہ اجتہاد کا امکان موجود ہے. یعنی وہ اپنے سامنے یہ سارے الگ الگ انسیڈنسز، اب اپنے سامنے یہ ساری الگ الگ روایات جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین اور ان کے بعد آنے والے اسکالرز اور سلف صالحین کی ہیں، وہ اپنے سامنے جب رکھیں گے تو وہ مفسر اپنی بھی جو ہے ایک اپنی عقل، اپنی انڈرسٹینڈنگ کو استعمال کر کے اس میں سے جو ڈیڈیوس کریں گے کہ ان کے نزدیک جو ہے عقلی یا ان کے ڈیڈکشن کے اعتبار سے ان کے نزدیک کون سے دلائل جو ہیں وہ زیادہ قوی ہیں، اور پھر جو ہے ان میں سے وہ ایک اوپینین کو اختیار کریں گے. اب جب ان ساری چیزوں کو آپ مد نظر رکھتے ہیں تو ہمیں سمجھ آتا ہے کہ کیوں جو ہے مفسرین کے درمیان جو ہے وہ اختلافات پیش آئے ہیں. اور دیکھیے یہ سارے اختلافات جو ہیں دراصل موسٹ آف دا ٹائم جو ہے علمی طور کے اختلافات ہیں. ان کے بارے میں بات کرنا اور ان کے بارے میں بحث کرنا جو ہے یہ کامنرز یا ہم جیسے لوگوں کا کام نہیں ہے. یہ اس سورس کے جو اس علم کے جو ماہرین ہیں، یہ ان کی جسے آپ کہیں گے ان کا کام ہے یہ کرنا. وہ ان معاملات میں علمی طور پر بحث بھی کرتے ہیں اور علمی طور پر جو ہے اس کا ایک کنکلوژن بھی جو ہے اس پہ آتے ہیں. لیکن ہم جیسے عام لوگ جب ان چیزوں کو موضوع بحث بناتے ہیں تو ہم اس ڈسٹنکشن کو برقرار نہیں رکھ پاتے کہ یہ ایک علمی مدعا ہے، یہ ایک علمی بحث ہے. ایک جو ہے اگر پرسن اے نے ایک اوپینین کو اختیار کیا اور پرسن بی نے جو ہے دوسرے اوپینین کو اختیار کیا تو یہ اوپینینز کا فرق جو ہے دونوں کو الگ الگ فرقوں میں نہیں تقسیم کر دیتا، اور اس سے جو ہے دو الگ الگ جو ہیں فرقے نہیں وجود میں آ جاتے. تو اس بات کو ذہن نشین رکھنا جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے. ابھی دیکھیے فار ایگزامپل ہمیں حضرت ابن عباس جو ہیں ان کا وضو کے تعلق سے یہ قول ملتا ہے. اوکے، یہ ابن عباس کا قول ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نہیں ہے. پر جب ان کے زمانے میں جب یہ وضو کی جو آیت ہے جب وہ ایکسپلین ہو رہی ہے، جب اس کی تفسیر لکھی جا رہی ہے، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے تو اللہ کی کتاب میں صرف پاؤں پر مسح کرنے کا حکم ملتا ہے، لیکن لوگ اس کو دھونے سے کم پر راضی نہیں ہوتے. اب یہ جملہ سن کر آپ کو کیا لگے گا؟ آپ کو لگے گا کہ ابن عباس جو ہے وہ دراصل یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ بھئی اگر آپ مسا بھی کر لیں تو کافی ہے، لیکن یہ لوگ انسسٹ کر رہے ہیں قرآن کریم کو پڑھ کر کہ نہیں، دھونا جو ہے وہ ضروری ہے، اتنا ہی جو ہے ہم اس سے کم پر راضی نہیں ہوں گے. حالانکہ ایسا نہیں ہے کہ ابن عباس جو ہے وہ اس رائے کے قائل تھے. یہ دراصل جو ہے ایز اے ٹیچر وہ اپنے اسٹوڈنٹس کے سامنے اس طرح سے اس بات کو پیش کر رہے ہیں کہ کہ ایک شبہ جو لوگوں کے ذہن میں آ سکتا ہے اسے اس انداز میں اپنے اسٹوڈنٹس کے سامنے جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں. اب اگر ہم اس اسلوب سے واقف نہیں ہیں، اگر ہمیں بات کرنے کا یہ انداز اس سے ہم ناواقف ہیں بیکاز ہماری عربی زبان سے جو ہماری ناواقفیت ہے اس کی وجہ سے، تو ہم محض ایک جملے کو پڑھ کر جو ہے ہم ابن عباس رضی اللہ عنہ کے تعلق سے یہ اوپینین قائم کر لیں گے کہ بھئی ان کے نزدیک سے صرف پیر کا مسح کر لینا ہی کافی تھا. حالانکہ وہ جو ہے اپنے اسٹوڈنٹس کے سامنے جو ہے ایک انداز جو ان کا تھا گفتگو کا اسے رکھ رہے تھے، اور جو اس کا ایک شبہ کے طور ایک ڈاؤٹ جو لوگوں کے ذہن میں آ سکتا اسے جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں. دیکھیے بہت سارا ٹیچنگ کی بہت ساری الگ الگ میتھڈالوجیز ہوتی ہیں. تو ایک تو یہ ہوتا ہے کہ اس سے کیا ایک پرٹیکولر جو ہے آپ کو حقیقت بتائی گئی اور اس سے کیا پرابلمز جو ہیں وہ نکل سکتے ہیں، اسے بھی بعض اوقات ٹیچر جو ہے اپنے اسٹوڈنٹس کے سامنے لا کے رکھتا ہے تاکہ اس کا جو جواب ہے، اس کی جو دلیلیں ہیں اس شبہ کو دور کرنے کی، وہ جو ہے وہ ٹیچر جو ہے اپنے اسٹوڈنٹس کو سکھا سکے. لیکن اگر ہمیں
یہ ساری چیزیں نہیں پتہ ہیں، تو ہم صرف ایک پرٹیکولر اس سینٹنس سے جو ہے ایک الگ یا اس سے ایک غلط اوپینین جو ہے ابن عباس کے تعلق سے قائم کر سکتے ہیں۔ اب ہمارے probably this would be our last، تو اس ساری تفصیل، یہ ساری جو ہم چیزیں پڑھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں یا بول رہے ہیں، اس کا کہنے کا مقصد کیا ہے؟ اس کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسکالرس کے درمیان جو ہے کتنا زیادہ اسکوپ ہے ڈفرینسز کا، کتنا زیادہ اسکوپ ہے ایک الگ اوپینین کو جو ہے پیش کرنے کا۔ اور پھر جب ہم قرآن کریم کو پڑھ رہے ہیں تو اس میں کتنا زیادہ ایک ہیومن ایجنسی جو ہے وہ بیچ میں آ گئی ہے۔ دیکھیے، ایک تو ہے اللہ رب العالمین نے اپنے فرشتے کے ذریعے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک اپنا پیغام پہنچایا۔ اب اللہ رب العالمین نے یہ ساری جو ہے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا، انا نحن نزلنا الذکر و انا لہ لحافظون۔ اللہ رب العالمین نے خود جو ہے یہ گارنٹی دی کہ ہم اسے نازل فرما رہے ہیں اور اس کی محافظت کا ذمہ ہم لے رہے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جب یہ لوگوں تک پہنچ رہا ہے تو اس کی بھی گارنٹی اللہ رب العالمین لے رہے ہیں کہ یہ ہمارے ذمہ ہے، اس کو جمع کر دینا، و جمعہ و بیانہ، نہ صرف اس کو جمع کر دینا بلکہ اس کو بیان کر دینے کی بھی جو ہے گارنٹی اللہ رب العالمین نے اپنے ہاتھ میں جو ہے وہ لی ہے۔ اور یہ ہمیں قرآن کریم میں خود جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے یہ گارنٹی جو ہے وہ دی گئی ہے۔ اب اس کے بعد کا جو عمل ہے اس میں کتنی زیادہ جو ہے ہم ایک ہیومن ایجنسی جو ہے، ایک ہیومن انٹرپریٹیشن جو ہے اس کا عمل دخل جو ہے وہ دیکھتے ہیں۔ اور پھر یہیں سے جو ہے وہ اختلافات ہمارے سامنے آتے ہیں۔ جب ہم ان اختلافات کی جینیسس میں جاتے ہیں، جب ہم ان کے اصولوں کو دیکھتے ہیں کہ یہ کن بنیادوں پر یہ اختلافات رونما ہو رہے ہیں، کن بنیادوں پر ان اختلافات کی جو ہے وہ گنجائش نکلی، تو ہمارے لیے جو ہے بات کو سمجھنا زیادہ آسان ہوتا ہے۔ پھر جو ہے ہم ان اختلافات کی بنیاد پر یہ جہالت نہیں دکھاتے ہیں کہ اس اختلاف کو ایک فرقے کی بنیاد بنا لیں، اس اختلاف کو آپس میں جو ہے ایک ایسے ڈفرینس کی بنیاد بنا دے جس کی وجہ سے ہمارے اندر جو ہے ایسے تفرقات پیدا ہو جائیں کہ پھر ایک فرقہ جو ہے وہ دوسرے فرقے کو اپنا جو ہے وہ دشمن جو ہے وہ جاننے لگے۔ تو غرض یہ کہ یہ جو علم ہے، یہ علم ہمارے دین کا ایک اتنا امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے کہ ایمان میں آتے ہی جس چیز کی سب سے زیادہ ہمیں ضرورت ہے وہ ہے علم۔ یہی وجہ ہے کہ پہلی آیات جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی گئی اس میں علم، تعلم اور پڑھنا، انہی چیزوں کو جو ایمفسائز کیا گیا۔ تو سورۃ القلم جب نازل ہو رہی ہے تو اس میں اللہ رب العالمین پین، قلم کی جو ہے اس کی جو ہے اہمیت بیان فرما رہے ہیں۔ تو غرض یہ کہ ہم ایمان لانے کے بعد علم سے جو ہے وہ بری الذمہ نہیں ہو سکتے۔ ہمارا دین جو ہے وہ ہماری جو بنیاد ہے ہمارے دین کی وہ علم پر ہے، اور علم حاصل کرنا جو ہے وہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آج میں سب کچھ سیکھ گئی، آج میں نے سب کچھ جو ہے وہ سمجھ لیا ہے۔ یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہوگا، یہ ایک آن گوئنگ جو ہے ہماری کوشش اور سعی ہوگی جو ہمیں کرتے رہنا ہے۔ اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ دیکھیں جب ہم علم بھی حاصل کر رہے ہیں تو اس علم کے اندر بھی کتنی ساری تنوع ہے، کتنی ساری رنگا رنگی ہے۔ تنوع اردو زبان کا ایک بہت ہی خوبصورت لفظ ہے اگر اس سے جو ملتا جلتا لفظ میں انگلش کا اگر بولوں تو وہ ہے ویرائٹی۔ ہماری جہالت یہ ہے کہ ہم نے اس ویرائٹی کو جو ہے ایک جھگڑے کا سبب بنا لیا ہے، حالانکہ یہ ویرائٹی، یہ رنگا رنگی، یہ تنوع جو ہے سنتوں کا، یہ تنوع جو ہے اوپینینز کا، یہ دراصل ہماری زندگیوں کو جو ہے
مزید اس کے اندر جو ہے خوبصورتی پیدا کرتا ہے، یہ ایک انکلوزونیس پیدا کرتا ہے ہمارے دین کے مزاج میں، ہمارے دینی مزاج میں۔ لیکن ہوا یہ کہ ہم نے ان اختلافات کو، اور اختلافات سے زیادہ من اختلاف جو ہے ہمارے ذہن میں ایک نیگیٹو کونوٹیشن لے کر آتا ہے۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تنوع، یہ رنگا رنگی ہمارے لیے جو ہے، ہمارے لیے ایک رحمت کا باعث ہوگی اور ہے، اگر ہم واقعتاً اس بنیاد کو سمجھنے کی کوشش کریں جس کی وجہ سے جو ہے یہ اختلاف، یہ رنگا رنگی جو ہے ہمارے دین کا ایک بنیادی جو ہے وہ عنصر ہے، اور یہ ہمیشہ رہے گا۔ اور اگر ہم اس کو صحیح کانٹیکسٹ میں، اس کی بنیادوں کو صحیح طور پر نہیں سمجھیں گے، تو پھر جو ہے ہم اسے ایک جھگڑے کا اور زدم زدہ کا جو ہے ایک موضوع بنا لیں گے۔ لیکن یہ بات، اسی بات پر جو ہے ہم اصول التفسیر کے لیکچر کو ختم کرتے ہیں، کہ جو بات ہمیں ذہن نشین کرنی ہے، ہمیں سمجھنی ہے کہ ہمیں اتحاد اور متحد ہونے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہم سب ہم خیال ہو جائیں۔ ہم سب کا ہم خیال ہونا محال ہے، یہ پاسبل ہی نہیں ہے، لیکن ہم مقصد ضرور ہو سکتے ہیں۔ ہم سب کا مقصد جو ہے وہ ایک ہوگا، اور وہ کیا ہے وہ مقصد؟ وہ ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے اپنی پیدائش کی جو غایت اور مقصد، وہ بھی الحمدللہ اللہ رب العالمین نے جو ہمیں کھل کر ایکسپلین کر دی ہے، کہ ہمیں اللہ رب العالمین کا عبد بننا ہے۔ اللہ رب العالمین کی عبدیت جو ہے وہ ہمارا پنیکل ہے، وہ ہماری تخلیق کا پنیکل ہے، کہ میں جتنا اپنے رب کے سامنے سبمٹ کروں گی، جتنا اپنے رب کے آگے بچھ جاؤں گی، میں نے اتنا جو ہے اپنے دین کو جو ہے وہ صحیح معنوں میں سمجھا ہے۔ اور یہ عبدیت جو ہے محض چند رسموں کو ادا کرنے کا نام نہیں ہے، یہ عبدیت اسی وقت پیدا ہوگی جب میرے دل کا وہ حصہ جہاں پر میرے ارادے، میرے عزم جنم لیتے ہیں، میرے دل کا وہ حصہ جہاں پر سے میں وہ ڈیسیجنز لیتی ہوں، کہ جب ایک مرتبہ میں اس ڈیسیجنز پہ آ جاؤں، میں عزم کر لوں، تو پھر میں بآسانی اس عزم کو جو ہے I don't forget، اور یا میں اسے جو ہے پس پشت نہیں ڈالتی۔ تو اللہ رب العالمین ہمارے دلوں کی اس جگہ پر موجود ہو جہاں سے وہ سارے اسٹرانگ عزائم جو ہیں ہماری زندگیوں میں آتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ہمارے ذہن کے، ہماری عقل کے، ہماری دماغ کی ان جگہوں پر فائز ہو، ان جگہوں پر بیٹھا ہو جہاں سے جب ہم چیزوں کو سمجھ جاتے ہیں تو پھر جو ہے ہم اس موقف کو نہیں چھوڑتے۔ تو جب تک اللہ رب العالمین ہمارے دل کا حصہ نہیں ہوں گے، اللہ رب العالمین ہمارے ذہن، ہمارے شعور کا حصہ نہیں ہوں گے، جب تک اللہ رب العالمین کو ہم اس طرح سے فیل نہیں کریں گے، جس کی تفصیل کیا بتائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، کہ جب تم نماز پڑھو تو تمہیں ایسا محسوس ہو کہ تم اللہ رب العالمین کو دیکھ رہے ہو، رائٹ؟ تو یہ کتنی بڑی فیلنگ ہے، یہ کتنا خوبصورت احساس ہے کہ میں اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے سامنے فیل کروں۔ اگر ہماری زندگیوں کا وہ ایک لمحہ، ہم تو اسی وقت کتنا خوبصورت فیل کرتے ہیں اپنی نمازوں میں، جب ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے دیکھ رہا ہے۔ جب وہ فیلنگ کے ساتھ ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں اور اس خشوع و خضوع کے ساتھ، تو ہی ہم کتنا خوبصورت اور کتنا اسٹرانگ اور کتنا بیوٹیفل اس فیلنگ کو جو ہے وہ ایکسپیرئنس کرتے ہیں۔ تو امیجن جب ہماری زندگیوں میں وہ فیلنگ آئے گی کہ ہمیں ایسا لگے گا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہ جیسے کہ تم اللہ رب العالمین کو دیکھ رہے ہو۔ تو وہ دیکھنا اسی وقت ممکن ہے جب میں نے اللہ رب العالمین کو اپنی زندگی میں وہ جگہ دی ہوگی جس جگہ پر آنے کے بعد جو ہے میں اللہ رب العالمین کے رنگ میں رنگ جاؤں گی، صبغت اللہ میں رنگ جاؤں گی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اور ہماری اولادوں کو اور ہماری ذریت کو، ہماری آل کو اللہ رب العالمین کے رنگ میں رنگ دے۔
ہمیں صبغت اللہ اختیار کرنے والا بنائے، قرآن کریم کو ہمارے دل کی بہار بنا دے، اللہ رب العالمین اسے ہماری سینوں کا نور بنا دے کہ جس کی روشنی میں یہی وہ نور ہو، یہی وہ لائٹ ہو جس کی روشنی میں ہم اپنی زندگیوں کے فیصلے کریں، ہم اپنی زندگیوں کے ڈیسیجنز لیں، ہمارے اخلاق جو ہے وہ اسی کی روشنی میں جو ہے وہ ہم جو ہے ان اخلاق کو اپنی زندگیوں میں جو ہے وہ نافذ کریں۔ اللہ رب العالمین اس قرآن کو جو ہے ہمارے حق میں جو ہے قیامت کے دن گواہی دینے والا بنائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں ہماری بہترین صلاحیتوں اور وقت کو جو ہے اس کتاب کی حصول میں، اس کو سمجھنے، اس کو پڑھنے، اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کے لیے جو ہے انویسٹ کرنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ و شکرا۔